उलमा इकराम के बयानात सुनने के लिए तरगीबी बात चैनल को सब्सक्राइब करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वलआक़िबतु लिलमुत्तकीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाए वल मुरसलीन सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिही व असहाबिही अजमाईन। أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين وقال النبي صلى الله عليه وسلم أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة أو كما قال عليه الصلاة والسلام। मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों और अज़ीज़ साथियों, अल्लाह तबारक व तआला ने इस कायनात के अंदर जिन्नात और इंसान की पैदाइश का मकसद अपनी इबादत बयान फरमाया है। वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि हमने जिन्नात और इंसान को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। इबादत नाम है अपने माबूद के सामने सरे तस्लीम खम कर देने का, नाम इबादत है। इबादत महज आमाल का नाम नहीं बल्कि दिल का भी झुक जाना, इसका नाम इबादत है। चुनांचे अभी ईद उल अज़हा का मौका गुज़रा है, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक हुक्म आया कि अपने माल की क़ुरबानी दो, तो हमने अपने माल की जानवर की शक्ल में क़ुरबानी दी। और उस वक्त हमने एक दुआ पढ़ी, इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, कि मेरी नमाज और मेरी क़ुरबानी यानी मेरी बदनी इबादत और मेरी माली इबादत और मेरा जीना और मेरा मरना सब कुछ अल्लाह तबारक व तआला के लिए है जो तमाम जहान का पालनहार है। ये कैफियत अपने दिल के अंदर उतारना और हर वक्त इस बात का एहसास रखना कि हम अल्लाह के बंदे हैं और अल्लाह तबारक व तआला ने जो अहकाम दिए वो हमारी ज़िंदगी के अंदर होना चाहिए, इसी का नाम ईमान है। ये चीज़ अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ मतलूब है, इसी को ईमान कहते हैं, इसी को इस्लाम कहते हैं, कि अपना सब कुछ अपने रब के हवाले कर देना और उसके हुक्मों की पाबंदी करना। इन हुक्मों में एक बड़ा हुक्म नमाज का है। आज हम हर एतबार से इस्लाम और मुसलमान की बात भी करते हैं और यकीनन हमें उसकी फ़िक्र भी है, लेकिन जो इस्लाम का वो आमाल हैं जिन आमाल का ताल्लुक़ हमारी अपनी ज़ात से है, जिसका ताल्लुक़ न मुआशरे से है, न मुल्क की हुकूमत से है, न किसी और से है, उन आमाल के अंदर भी हमारे अंदर बे इंतहा तसाहुली पाई जाती। नमाज वो अमल है जिसके लिए हमें किसी एक फ़र्द की भी ज़रूरत नहीं, हर आदमी अपनी नमाज का खुद ज़िम्मेदार है और हर आदमी खुद अपनी फ़िक्र से नमाज पढ़ता है। लेकिन हमारी आबादी का एक बड़ा हिस्सा मस्जिद से दूर है। अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी मदद के सिलसिले में जो कुरान के अंदर आयत इरशाद फरमाई है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तईनू बिस्सब्री वस्सलाह, ईमान वालों मदद तलब करो सब्र और नमाज के ज़रिए। तो जो रास्ता था अल्लाह तबारक व तआला की मदद के उतरने का, हमने वो रास्ता ख़ुद से बन कर रखा है। नमाज की अहमियत हमारे दिलों से निकल गई। नमाज ऐसी अहम इबादत कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम इरशाद फरमाते हैं कि हम जब ईमान के अंदर दाखिल होते तो जो सबसे पहली चीज़ हमें सिखलाई जाती थी वो नमाज थी। और नमाज इस्लाम का ऐसा जज्ब लायनफक, इस्लाम और नमाज ऐसा एक दूसरे से जुड़े हुए थे कि अपना इस्लाम मनवाने के लिए नमाज पढ़नी पड़ती थी। चुनांचे मुनाफिकीन मस्जिद के अंदर आया करते थे,
جماعت سے نماز پڑھا کرتے تھے کیونکہ انہیں معلوم تھا کہ اگر ہم مسجد کے اندر نہ آئے اور جماعت کی نماز کے اندر شریک نہ ہوئے تو ہمیں کوئی مسلمان ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ ایسا نماز اور اسلام کا آپس کا تعلق ہے۔ لیکن ہمارے زمانے کے اندر ایسے مسلمان بھی موجود ہیں جو پورا پورا سال گزر جاتا ہے مسجد کا منہ نہیں دیکھتے۔ جمعہ تو چھوڑو عیدین بھی ان کی ضروری نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود وہ مسلمان ہیں، یقیناً مسلمان ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن ایسا اسلام جو ہمیں خود اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے اپنا سر تسلیم خم کرنے پر آمادہ نہ کر سکے، یہ ایمان یقیناً آخرت میں نجات دے دے گا، لیکن سزا بھگتنے کے بعد۔ جب ہم نے اسلام قبول کر لیا، جب ہم نے اپنے رب کو رب مان لیا، تو پھر ہماری پوری زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں کے تابع ہونا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کے اندر ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة، ایمان والو پورے پورے اسلام کے اندر داخل ہو جاؤ۔ یہ آیت کیوں نازل ہوئی؟ ہم اپنا محاسبہ کریں۔ اللہ چند صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم جنہوں نے یہودیت چھوڑ کر اسلام قبول کیا تھا، یہودی مذہب کے اندر سنیچر کے دن کی تعظیم ہے، سنیچر کے دن کو عظیم مانا جاتا ہے، اس دن کی تعظیم کی جاتی ہے۔ تو ایک روایت کے مطابق چند وہ صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے یہ تجویز رکھی کہ یہودی مذہب کے اندر سنیچر کے دن کی تعظیم ہے اور اسلام میں اس سے منع نہیں کیا گیا ہے، لہذا ہم سنیچر کے دن کی تعظیم کر لیتے ہیں جیسے یہودی مذہب میں پہلے کیا کرتے تھے۔ اور ایک روایت کے مطابق یہودی مذہب کے اندر اونٹ کا گوشت کھانا منع ہے اور اسلام میں جائز ہے۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ اسلام میں اونٹ کا گوشت کھانا ضروری نہیں ہے اور یہودی مذہب میں منع ہے، اور یہودی مذہب آسمانی مذہب ہے، یہودی مذہب کی اصل تعلیمات کے اندر اونٹ کھانا منع ہے، لہذا ہم نہ کھائیں تو اسلام کے تعلیمات پہ کوئی اثر نہیں پڑتا، اور کھا لے تو بھی برابر ہے، کھانا اور نہ کھانا دونوں برابر ہے، لہذا ہم اونٹ کا گوشت نہیں کھائیں گے۔ اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ یہودی مذہب پر بھی عمل ہو جائے گا اور اسلام پر تو عمل ہے ہی پہلے سے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کی آیت نازل فرمائی، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة، چاہے یہ واقعہ ہو چاہے وہ واقعہ ہو، دونوں میں ایک چیز مشترک ہے کہ یہودی مذہب کی بھی تعظیم ہو جائے اور اسلام پر بھی عمل ہو جائے، اسلام چھوڑ نہیں رہتے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم نازل فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة، اے ایمان والو اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ، ولا تتبعوا خطوات الشیطان، اور شیطان کے نقش قدم کی پیروی مت کرو، انہ لکم عدو مبین، وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے۔ اسلام کے کسی حکم کو چھوڑے بغیر دوسرے مذہب کے حکم پر عمل کرنے کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ حکم دیا ہے، تو پھر ہمارے بارے میں کیا حکم رہے گا جبکہ ہم اپنی پوری زندگی کے اندر اور زندگی کے ہر شعبے کے اندر اسلامی تعلیمات کو پس پشت ڈالے ہوئے ہیں۔ چاہے ہمارا معاشرہ ہو، چاہے ہماری معیشت ہو، چاہے ہمارے اخلاقیات ہوں، چاہے ہمارے عقائد اور عبادات ہوں، ہر ایک کے اندر ہم نے اسلامی حکموں کو پیچھے چھوڑ رکھا ہے، حتیٰ کہ نماز کا جو حال ہے وہ ہمارے سامنے۔ نماز کے بغیر اسلام کا کوئی تصور نہیں ہے۔ روایت کے اندر ہے کہ نماز کا درجہ اسلام کے اندر ویسا ہی ہے جیسا انسان کے بدن کے اندر سر کا درجہ ہے، بغیر سر کے انسان کا تصور نہیں ہے، اسی طرح بغیر نماز کے اسلام کا کوئی تصور نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا ایمان لمن لا صلاۃ لہ ولا صلاۃ لمن لا وضوء لہ، اس شخص کا کوئی ایمان ہی نہیں ہے، اس شخص کے ایمان کا کوئی اعتبار ہی نہیں ہے جو نماز نہ پڑھتا ہو، اور جو شخص وضو نہ کرے، پاکی حاصل نہ کرے، اس کی نماز کا کوئی اعتبار نہیں ہے، بغیر پاکی کے نماز نہیں ہوتی۔ لہذا وہ نماز ایسا جز ہے
जिसके बग़ैर इस्लाम का कोई तसव्वुर नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बैनल अब्द व बैनल कुफ्र तर्कुस्सला, बंदे और कुफ्र के दरमियान नमाज के छोड़ देने का पर्दा हायल है। जिस दिन नमाज छूटी ये पर्दा ख़त्म और कुफ्र और बंदा मिल जाता है आपस में। इसी को दूसरे अल्फाज में लोगों ने नकल किया है, जिसके रवायत के अल्फाज तो मुतय्यन नहीं है लेकिन मफहूम रवायात के अंदर मिलता है, मन तरक सलात मुतअम्मिदन फ़कत कफर, जिस शख्स ने नमाज जानबूझ कर छोड़ दी वो शख्स काफिर हो गया। लफ्ज़ तो यही बतलाते हैं, उलमा ने इसकी तावील की है कि उसने काफिरों वाला अमल किया। इसका मतलब ये है कि उसने काफिरों वाला अमल किया। चुनांचे पिछले ज़माने के अंदर जैसा कि मैंने अर्ज़ किया, इस्लाम और नमाज का छोड़ देना ये दोनों कभी इकट्ठा नहीं होते थे। हत्ता कि फजर की नमाज के अंदर जो लोग जमात में शरीक नहीं होते थे उनके ऊपर मुनाफ़क़त का ठप्पा लगा होता था। हमारे यहाँ का हाल क्या है? अगर आम नमाजों के अंदर जमात चार सफ़ होती है तो फजर की नमाज में एक सफ़ मुश्किल है। हालात तो यहाँ तक पहुँच गए कि हमने अमली तौर पर यह बतला दिया है कि हमारे ऊपर चार ही वक्त की नमाज जमात से फ़र्ज है। मैं नहीं कहता नमाज पढ़ते नहीं, दोबारा बाद में उठ के पढ़ लेते होंगे, लेकिन जमात के साथ नमाज की फर्जियत हमने अमली तौर पर यह बतलाया कि चार ही वक्त। ये हालात हमारे हैं और इन हालात के नतीजे में हम इस बात के ख्वाह हैं कि हमारे साथ अल्लाह की मदद शामिल हो जाए। अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी मदद सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जैसी बरगुज़ीदा जमात के ऊपर से अपनी मदद उठाई थी। दो वाक़या है, एक वाक़या ग़ज़वा उहद का है। सिर्फ इतना हुआ था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जब तक जंग ख़त्म न हो जाए तब तक यहाँ से हटना मत। जंग ख़त्म होने से पहले ये समझते हुए कि जंग ख़त्म हो गई, वहाँ से सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम हट गए तो अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी मदद उठा ली। दूसरा वाक़या, एक मरतबा अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से नज़र हटी, अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी मदद उठाई ग़ज़वा हुनैन के अंदर। अमूमन पीछे जो तजर्बा था वो ये था कि मुसलमानों की जमात छोटी हुआ करती थी और जो सामने लश्कर हुआ करता था बड़ा हुआ करता था, और इसके बावजूद अल्लाह तबारक व तआला की मदद से मुसलमान हम फतहयाब होते थे। ग़ज़वा हुनैन के अंदर मुसलमानों की तादाद ज़्यादा थी और सामने जो लश्कर था उनकी तादाद कम थी, तो इनके जहन के अंदर आया हम तो जब ज़्यादा रहें तब कम रहे हैं, तब कभी हमारे साथ शिकस्त का सामना हमने शिकस्त का सामना नहीं किया, आज हमारी तादाद ज़्यादा है, आज कहाँ से शिकस्त हो सकती है। अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी मदद उठा ली, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से नज़र हटी। हम गौर करें कि हमारे हालात चाहे जैसे भी हो जाएं, हमारी नज़र कितनी अल्लाह तबारक व तआला की तरफ जाती है, कितना हम अपना ताल्लुक अपने रब के साथ जोड़कर अपने हालात का मुकाबला करने की कोशिश करते हैं। दुनिया के अंदर जितने हालात आते हैं, जिसके ऊपर भी हालात आएँ, उन हालात का पैदा करने वाला, उन हालात का लाने वाला अल्लाह तबारक व तआला है। जब तक उसको राज़ी न कर लिया जाए वो हालात ख़त्म नहीं हो सकते। हम दूसरे तरीक़ों से हालात का मुकाबला करने की कोशिश करते हैं। हमारे हज़रत फरमाया करते थे, आप बयान में अक्सर फरमाया कि कोई शख्स अपने हालात लेकर आता है, दुनियावी हालात, तो हज़रत का एक सवाल होता था, नमाज चल रही है? हज़रत पढ़ते तो थे लेकिन हालात की वजह से छूट गई। का हालात की वजह से छूट गई तो जो रास्ता था तुम्हारे हालात के दुरुस्त करने का, उसने सबसे पहला तो तुमने वही छोड़ दिया। ये हालात अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आए हैं और दूर होंगे अल्लाह तबारक व तआला को राज़ी करके। लिहाजा हमारे ऊपर जो भी हालात हैं, आज मुसलमानों की तादाद मुल्क के अंदर एक बड़ी तादाद है, लेकिन मस्जिद के अंदर उनमें से चंद एक आ रहे हैं। सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम का आलम ये था मस्जिद के अंदर आने का। अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि तुम्हारा हाल तो ये है कि थोड़ी थोड़ी वजहों से तुम जमात की नमाज़ छोड़ देते हो। हालांकि हमारा हाल ये था
کہ اگر کوئی شخص دو آدمی کے ساتھ کاندھے پر چل کر بھی مسجد تک آ سکتا تھا تو دو آدمی کے ساتھ کاندھے سے چل کر مسجد کے اندر آتا تھا اور صف میں کھڑا کر دیا جاتا تھا۔ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معمول یہ تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے لوگوں پر ناراض ہے جو مسجد کے اندر نہیں آتے، اس بات سے ہمارا کام نہیں چلے گا کہ ہم نماز پڑھتے ہیں۔ ایک مسلمان اسلامی معاشرہ اجتماعیت کی مثال ہے، لہذا نماز مردوں کی تبھی نماز مانی جائے گی جب وہ مسجد کے اندر ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مشہور روایت ہم نے بار بار سنی کہ آپ راستے سے گزر، آپ نے ارشاد فرمایا کہ میرا جی چاہتا ہے کہ وہ لوگ جو مسجد کے اندر نہیں آتے میں ان کے گھروں کو آگ لگا دوں، اور دوسری روایت کے اندر ہے کہ اگر عورتوں اور بچوں کا خیال نہ ہوتا تو میں ایسا کر گزرتا۔ وہ کہہ سکتے تھے کہ میں گھر کے اندر نماز پڑھ لیتا ہوں۔ نہیں، مردوں کی نماز کا مطلب یہ ہے کہ مسجد کے اندر ہونی چاہیے۔ مسجد کی جماعت میں، ہمارے یہاں جمعہ میں، عیدین میں مسجدیں تنگ پڑ جایا کرتی، کہیں باہر سے کوئی نہیں آیا، سب معلے کے رہنے والے ہیں، سب معاشرے کے رہنے والے ہیں۔ جمعہ میں جو مسجد اپنی تنگ دامانی کی شکایت کرتی ہے، پنج وقتہ نمازوں کے اندر نمازیوں کا انتظار بھی کرنا پڑ جاتا ہے۔ کیوں؟ اسلام بدل گیا، فرضیت میں تخفیف ہو گئی۔ جس طرح جمعہ کی نماز فرض ہے، اسی طرح پنج وقتہ نمازیں بھی فرض ہیں، حکم میں کوئی فرق نہیں ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ جمعہ کا اہتمام ہونا چاہیے، جمعہ اہتمام کی چیز ہے، مسلمانوں کے ہفتہ کی عید ہے، اہتمام ہونا چاہیے، لیکن اہتمام کا مطلب یہ نہیں ہے کہ باقی پانچ وقت کی روزانہ کی نماز کو چھوڑ دیا جائے۔ جب تک سب سے پہلی یہ سیڑھی نہیں طے کی جائے گی، تب تک ہمارے حالات نہیں سدھریں گے۔ دنیا میں بھی پریشان رہیں گے اور آخرت کے اندر جو حالات آنے ہیں وہ تو آئیں گے ہی۔ میں نے روایت پڑھی تھی، اول ما یحاسب به العبد یوم القیامۃ الصلاۃ، کہ سب سے پہلے قیامت کے دن جس چیز کا سوال ہوگا وہ نماز ہوگی۔ اگر نماز کا معاملہ درست نکل گیا تو دوسرے اعمال بھی درست ہو جائیں گے، اور اگر یہ خراب ہو گیا تو پھر دوسرے اعمال بھی خراب ہو جائیں گے۔ مطلب جس کی نماز درست ہوگی، جو نماز کے امتحان کے اندر پاس ہو گیا، تو اس کو دوسرے معاملات کے اندر اس کے ساتھ نرمی کی جائے گی، تھوڑا بہت کمی بیشی کو بھی چلا لیا جائے گا۔ لیکن اگر یہی کمزور پڑ گیا تو آدمی نظر میں آ جائے گا، اب اس کی ہر چیز کا گہرائی کے ساتھ سوال ہوگا، اور اس کو سزا دی جائے گی۔ لہذا یہ ہماری کامیابی کی پہلی سیڑھی ہے، چاہے دنیا ہو چاہے آخرت ہو، ہم نے اسی پہلی سیڑھی کو چھوڑ رکھا ہے، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں دنیا کے اندر بھی کامیاب کر دے اور آخرت کے اندر بھی کامیاب۔ اسی کو فارسی کے شاعر نے کہا تھا، ترسم نرسی بکعبہ اعرابی کی راہ میں روی بترکستان است، جس راستے سے تم چل رہے ہو اے دیہاتی، مجھے ڈر ہے کہ تم کعبہ کبھی نہیں پہنچو گے، اس لیے کہ جس راستے پر چل رہے ہو وہ ترکستان کو جاتا ہے جو کعبے کے مخالف سمت ہے۔ یہ فارسی کا شعر ہے، ایران سے ترکستان پورب کی طرف ہے اور ترکستان اتر کی طرف ہے اور کعبہ دکھن کی طرف ہے، تو الٹی طرف جا رہا ہے تو سیدھا راستہ کہاں سے پائے گا۔ آج ہماری جو سب سے بڑی ضرورت ہے وہ ہے اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہو جائے، اور اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہوگی، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ۔ یہ کمی اس وجہ سے آئی ہے کہ جس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا حالات کا نقشہ کھینچتے ہوئے، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک زمانہ آئے گا جب ساری دنیا کی قومیں تمہارے خلاف ایسے اکٹھے ہو جائیں گی اور ایک دوسرے کو دعوت دیں گی جیسے کہ دسترخوان پر بیٹھنے والا لوگوں کو دسترخوان کی دعوت دیتا ہے کہ آؤ بہت لذیذ کھانا ہے، ویسے ہی دنیا کی قومیں تمہارے خلاف اکٹھا ہو جائیں گی اور سب ایک دوسرے کو دعوت دے رہے ہوں گے۔ آج حالات ایسے ہی ہیں،
हर एक इस्लाम और मुसलमानों के ख़िलाफ़ है, हर एक इस्लाम और मुसलमानों को निशाना बनाए हुए, और इस नुक्ते को ऊपर सब मुत्तहिद है कि मुसलमानों को इस दुनिया से नेस्तो नाबूद करना है, सब मुत्तफिक है इस बात के ऊपर। सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बड़ा ताज्जुब हुआ, उन्होंने कहा अवा मिन किल्लतिन या रसूलल्लाह, या रसूलल्लाह उस ज़माने में हम बहुत थोड़े होंगे। आपने फरमाया नहीं, बहुत हो गए, वलाकिन्नकुम गुसा उनका गुसा इससैल, तुम्हारी हैसियत सैलाब के पानी के ऊपर बहते हुए झाड़ और झंकाड़ की तरह होगी कि पानी जिस तरफ चाह रहा है ले जा रहा है। आज हम अपने हालात को देखें, हमारी हैसियत क्या रह गई है? हैसियत से मुराद दुनिया के अंदर नहीं, अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ हमने अपनी हैसियत गंवा दी, और जब वहाँ गंवाई तो दुनिया वालों की नज़र में भी अपने आप गिर गई। सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम की ज़िंदगी के अंदर ईमान था, इस्लाम था, आमाल थे, तो उनकी हैसियत और उनका मर्तबा अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ भी था, और उस मर्तबे की वजह से दुनिया वालों की नज़र में भी उनका मर्तबा था। आज हमने ये सारा चीज़ खो दिया, क्यों? सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ने पूछा ऐसा क्यों होगा? आपने फरमाया हुब्बु दुनिया व कराहियतुल मौत, दुनिया की मोहब्बत और मौत से नफरत। जब आदमी के दिल के अंदर दुनिया की मोहब्बत और मौत से नफरत आएगी तो फिर छोटी छोटी चीज़ के लिए वो सौदा करेगा अपने ईमान का और अपने इस्लाम का। वजह इन दोनों चीज़ों के आने की वजह, दुनिया की मोहब्बत और मौत से नफरत, इन दोनों के आने की वजह यह है कि हमारा अपना ईमान और अपना यकीन पुख्ता नहीं। हम दुनिया का सारा नुकसान, दीन का सारा नुकसान दुनिया के बदले बर्दाश्त करने के लिए तैयार रह जाते हैं। हम अपने कारोबार के अंदर भी, अपने माशरत के अंदर भी, अपनी मईशत के अंदर भी, हर चीज़ के अंदर अपनी दुनिया से मुसालहत करने के लिए, कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं है। दीन पर चलेगी, जमात छूट जा रही है, शादी के फंक्शन की वजह से ठीक है, कोई हर्ज नहीं है, मेहमानों का इकराम ज़रूरी है, अपने फंक्शन के अंदर, अपनी तकरीब के अंदर शिरकत ज़रूरी है, चाहे नमाज उसके वजह से आगे पीछे हो जाए, अपने कारोबार की वजह से नमाज आगे पीछे हो जाए चलेगा, लेकिन ये गांव चला गया तो फिर आएगा कि नहीं मालूम नहीं। हम सब कुछ मुसालहत अपने दीन के लिए करते हैं, पीछे देखें हमने हम क्या हुआ है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, एक वाक़या है कुरान के अंदर, उसका इशारा मिलता है तफसीर के अंदर, उसकी तफसील मिलती है कि एक दिन सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने घोड़ों की देखभाल कर रहे थे, घोड़ों को देख रहे थे, बेहतरीन घोड़े थे, ऐसा मग हुए उस घोड़े के अंदर कि असर की नमाज क़ज़ा होने के करीब हो गई। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरज को लौटाया, उन्होंने असर की नमाज पढ़ी, जो अपना जिक्र था उसको पूरा किया, और सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चूँकि इन घोड़ों ने अल्लाह के जिक्र से गाफिल कर दिया था, उन सारे घोड़ों को ज़बह करा दिया। दीन में मुसालहत बर्दाश्त नहीं है, दुनिया की जो चीज़ दीन के मुकाबले में आड़े आएगी उसको छोड़ दिया जाएगा। ये अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम और सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का तरीक़ा था, हमने वो तरीक़ा छोड़ा है, हमने दीन को दूसरे नंबर पर रखा है, अपनी दुनिया की सारी ज़रूरतों को पहले नंबर पर रखा है। दीन अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म है, जब अल्लाह के हुक्म को ही हमने दूसरे नंबर पर कर रखा है तो हमें इस बात की कैसे उम्मीद हो सकती है कि अल्लाह तबारक व तआला हमारी मदद को पहले नंबर पर रखेगा। लिहाजा जो हमने क़ुरबानी के बाद दुआ पढ़ी है, इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अपने आप को पूरे पूर अपने रब के हवाले करना और उसकी पहली सीढ़ी के तौर पर नमाज को लाजिम पकड़ना, इसको हम अपनी ज़िम्मेदारी समझकर ख़ुद भी नमाज का अहतमाम करें, अपने घर वालों का भी को भी नमाज का अहतमाम कराएं। अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की जो सिफात बयान फरमाई है उसमें एक सिफत ये बयान फरमाई है, वकान यामुरु अहलहु बिस्सलाह,
اسماعیل علیہ السلام کی امتیازی خصوصیات میں سے ایک خصوصیت یہ تھی کہ وہ اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم کرتے تھے۔ یہ نبی کی صفت ہے، یہ صفت اپنے اندر پیدا کریں، اپنے معاشرے کے اندر ماحول بنائیں۔ جس طرح جمعہ کے اندر ہماری مسجدیں تنگ پڑ جاتی ہیں، پنج وقتہ نمازوں کے اندر بھی ویسے ہی ہماری مسجدیں تنگ پڑنے لگیں، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد ہمارے ساتھ ہوگی۔ اس لیے کہ اللہ نے خود اعلان کیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، راستہ ہم اختیار کریں گے، نتیجہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ظاہر ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ مزید علماء کے بیانات سننے کے لیے ترغیبی بات چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔